अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप तमाम लोगों का अदब मोटिवेशन चैनल में खुशामदीद और स्वागत करता हूँ। कभी आपने सोचा है कि एक मुक़द्दस मुकाम जहाँ लबों पर दुआएं होती है, आंखों में अकीदत होती है, दिलों में सुकून उतरता है। कभी आपने तस्वुर किया है जिस जगह पर लोग अमन, अकीदत और भरोसे के साथ सर झुकाते हो, वही जगह किसी के लाशों की कब्रिस्तान बन जाए। आज की इसी वीडियो में बात करेंगे वो खून से लिखी हुई दास्तान जो आपके दिल को चीर कर रख देगी। ये कहानी है धर्मस्थला की, कर्नाटका का एक ऐसा इलाका जिसे लोग मुक़द्दस मानते हैं, लेकिन इसके सीने में दफन वो लाशें, वो अजमतें, वो आहें जिन्हें ना कोई सुना सका, जिन्हें ना कोई सुन सका, ना कोई बचा सका। 3 दहाइयों तक जुल्म, ज्यादती और जिनसी दरिंदगी वो आग जलती रही जिसकी राख भी चीख चीख कर कह रही है, कहाँ है वो इंसानियत, कहाँ है वो कानून, वो हुकूमतें, कोई इन्हें बचा ना सका। एक दलित सफाई मुलाजिम जिसने अपनी पूरी जिंदगी खौफ के साथ में गुजारी, मगर आखिरकार वो सच्चाई का सूरज बन के उभरा, क्योंकि इसी का ज़मीर इसे मजीद खामोश रहने की इजाजत नहीं दे रहा था। ये वीडियो सिर्फ एक इंकशाफ नहीं दोस्तों, ये उन हजारों मजलूम रूहों की पुकार है जो इंसाफ मांग रही है, जिनके बेबसी आज भी इसी धरती को रुला रही है। एक ऐसा शख्स की कहानी है जिसने बरसों तक सिर्फ जमीन साफ नहीं की बल्कि इंसानियत की लाशें दफनाई। एक 48 साल दलित मुलाजिम जो 1995 से 2014 तक धर्मस्थला मंदिर में सफाई का काम करता रहा, मगर इसकी जिंदगी सिर्फ झाड़ू और पानी तक महदूद ना थी। इसे वो काम दिया गया जिसे सुनकर रूह कांपने लगता है। वो लाशें उठाता, वो खून में डूबे जिस्मों को देखता, लाशों की खामोशी से दफनाता रहा। ना कोई सवाल, ना कोई इख्तियार, सिर्फ हुक्म और साथ धमकियां। अगर जुबान खुली तो तू भी इसी जमीन में दफन हो जाएगा। 12 साल वो शख्स दुनिया से छुपता रहा, अपने सांसों में बेगुनाह के लाशों के धुओं को सूंघता रहा, लेकिन वक्त गुजरने के साथ इसके सांसों में पछतावे का जहर भरने लगा। इसके ज़मीर की अदालत इसे हर लम्हा मुजरिम ठहराती रही। हर रात इसे वो चेहरे याद आते जिन्हें इसने मिट्टी के हवाले किया। हर सुबह ज़मीर की अदालत में खुद को खड़े हुए पाता था और आखिरकार वो लम्हा आ ही जाता है। 3 जुलाई के एक खामोशी सुबह वो शख्स थाने के दरवाजे पर खड़ा था, कांपते हाथों के साथ, आंखों में आंसू और दिल में तूफान लेकर। आज बोलूंगा, आज उन सब दरिंदों को बताऊंगा जिन्होंने बोलने का हक छीन लिया गया। इसने थाने में जाकर कहा, मैं बहुत दर्द दिल के साथ आया हूँ। मैं अब उन लाशों की यादों का बोझ नहीं उठा सकता जिन्हें दफनाने पर मुझे मजबूर किया गया, जिन्हें मैंने जलते देखा और मैं कुछ ना कर सका। मुझे धमकियां दिया गया और मुझे कई बार मारा गया। अगर जुबान खुली तो मुझे भी मारकर वहीं दफन दिया जाएगा। वो अदालत में बयान देते हुए रो पड़ा, आंसुओं के साथ एक एक सच बाहर निकाला। जैसे बरसों से अंदर दबी आग अब अल्फाज बन गई। वो लाशें, वो औरतें, वो मासूम बेगुनाह लड़कियों की जान जिन्हें जालिमों ने बेदर्दी से लूटा गया और फिर मिट्टी में दफना दिया जैसे वो कभी था ही नहीं। ये सिर्फ एक फर्द की गवाही नहीं, ये उन हजारों मजलूमों की पुकार है दोस्तों, जो आज भी इंसाफ की राह देख रहे हैं। अदालत में जब वो शख्स खामोशी तोड़कर बोलने लगा तो सिर्फ अल्फाज नहीं निकल रहे थे, हर लफ्ज के साथ इंसानियत की रूह कांप रही थी। उसने अपनी गवाही में जो बयान दिया वो सिर्फ एक कहानी नहीं थी दोस्तों, ये 3 दहाइयों के अंधेरे का निचोड़ था, जहाँ रोशनी सिर्फ जलती लाशों से आती थी, वो सच्चाई सिर्फ खबरों में दफन थी। वो कहता है कि मैंने वो देखा जो दुनिया को कभी नहीं दिखाया गया, मैंने वो दफन किया जो कभी इंसाफ ना पा सका। इसने अदालत को बताया कि नदी के करीब एक मखसूस मुकाम था जहाँ पर अक्सर खवातीन और कम उम्र लड़कियों के बरहना लाशें लाई जाती थी। ये लाशें मुकम्मल तौर पर नंगी होते, इन पर तशद्दुद और जियादती के वाज़े निशानात होते और इन्हें
انہیں خاموشی سے رات کے اندھیرے میں دفن کر دیا جاتا۔ یہ لاشیں مندر کے حدود سے لائی جاتی تھیں۔ وہ دفن کرنے والوں کو حکم ہوتا کسی سے کچھ نہ کہنا، یہ مندر کے خدمت کا کام ہے۔ کچھ لاشیں ایسے ہوتے تھے جن پر ایسڈ پھینکا گیا تاکہ چہرہ پہچان نہ سکے، جسم جلا ہوا اور کبھی کبھی جسم کے مخصوص حصے مکمل طور پر ختم ہو چکے ہوتے۔ وہ کہتے تھے یہ لاشیں نہیں، یہ عبرت ناک پیغام تھا، بولنے والوں کا انجام یہی ہوتا ہے۔ ایسے لاشوں کو کبھی دفنایا جاتا اور کبھی ڈیزل یا پیٹرول ڈال کر جلا دیا جاتا تاکہ ان کا کوئی نام و نشان باقی نہ رہے۔ یہ شخص تقریباً 1995 سے 2014 تک مندر کے اندرونی حلقوں میں صفائی اور قبر کھودنے کا کام کرتا رہا۔ اس کا دعویٰ ہے کہ ان 19 برسوں میں اس نے کم از کم 100 سے زیادہ لاشیں یا تو خود دفن کیے یا پھر جلائے گئے۔ میں نے راتوں کو جلی ہوئی وہ عورتوں کی چیخیں سنی ہے، مجھے آج بھی وہ لاشیں خواب میں نظر آتے ہیں۔ اس نے عدالت کو وہ جگہ بتائی جہاں آج بھی اجتماعی خبریں موجود ہیں۔ اس نے وہ پرانے کپڑے، جلے ہوئے بیگ، اسکول یونیفارم اور ان کے بٹنز اور انسانی ہڈیوں کی تصاویر بھی عدالت کے سامنے پیش کیا۔ یہ سب ثبوت اس کے 19 سالہ خاموشی کی ایک دردناک سچی کہانی رہی۔ اس کا کہنا ہے کہ ایک 12 سے 15 سال اسکول لڑکی کی لاش جس کا یونیفارم اوپر موجود تھا لیکن نیچے کے کپڑے غائب تھے، کہ جسم پر جنسی زیادتی اور گلا گھونٹ جانے کے نشان تھے، اسے ہدایت دی گئی کہ لڑکی کی لاش اس کے اسکول بیگ کے ساتھ دفن کر دی جائے۔ ایک عورت جس کا چہرہ ایسڈ سے جلا ہوا تھا، اسے اخبار پیپر میں لپیٹ کر جلا دیا گیا۔ اس کے قریب رشتہ دار لڑکی کے ساتھ زیادتی کی کوشش کی، بعد اس نے 2014 میں فیصلہ کیا اب وہ یہاں مزید نہیں رہ سکتا۔ وہ اپنی فیملی کے ساتھ ریاست کرناٹکا چھوڑ کر کسی اور جگہ چلا گیا۔ اسی کہانی کا ایک دردناک واقعہ یہ ہے دوستوں، سوجنیا ایک معصوم طالبہ 9 اکتوبر 2012 کو کالج سے واپسی پر لاپتہ ہو گئی۔ اگلے صبح دھرمستھالا کے قریب جنگل سے اسی کی لاش ملی، جسم پر زخموں کے نشان، پھٹے ہوئے کپڑے اور چیختی ہوئی خاموشی۔ پوسٹ مارٹم رپورٹ نے تصدیق کی سوجنیا کے ساتھ زیادتی ہوئی، تشدد کیا گیا اور بے رحمی سے قتل کیا گیا، مگر ظلم کا پہلا پردہ تب گرا جب پولیس نے فوراً ایک ذہنی مریض سنتوش راؤ کو گرفتار کر کے کیس بند کر دیا گیا۔ نہ کوئی گواہ، نہ کوئی ٹھوس ثبوت، صرف ایک خاموشی لاش، بہت سے چھپے گئے سوالات۔ سوجنیا کی ماں آنکھوں میں آنسو لیے در بدر انصاف مانگتی رہی، مگر سب دروازے بند تھے۔ علاقے کے لوگوں، طلباء اور انسانی حقوق تنظیموں نے احتجاج کیا۔ ان کا کہنا تھا یہ قتل نہیں، سازش ہے۔ دھرمشالہ جو ایک مقدس مقام سمجھا جاتا ہے، وہیں ایک معصوم بیٹی کی عظمت روندی گئی۔ الزام لگایا کہ اس جرم میں بالاثر لوگوں شامل ہیں، وہی جن کا تعلق مذہبی اور سیاسی طاقت سے جڑا ہے۔ جو دھرمشالہ مندر کے منتظم ہیں، ان کا نام بار بار احتجاج میں گونجا۔ ہر بار خاموشی چھائی گئی، مگر اندھیرے نے روشنی نگل لی گئی اور 12 سال تک مسلسل پناہ گزیر زندگی گزارتا رہا۔ اس کا کہنا ہے کہ اب وہ مزید خاموش نہیں رہ سکتا۔ وہ چاہتا ہے کہ دفن شدہ لاشوں کو انصاف ملے، ان کے روحوں کو سکون ملے اور ملک سچ سے آگاہ ہو جائے۔ آخر کار عوامی دباؤ کے بعد کرناٹکا حکومت نے خصوصی تحقیقات ٹیم تشکیل دیے، ٹیسٹ کرنے اور جرم میں ملوث افراد کی سزا دی جائے اور انہیں گرفتار کے لیے کام کر رہی ہے۔ یہ صرف ایک کہانی نہیں دوستوں، یہ وہ سچ ہے جسے دفنایا گیا، جسے جلایا گیا مگر مٹایا نہیں جا سکا۔ آپ بھی کامنٹ کر کے ضرور بتائیے اسی درندوں کو کون سی سزا دینی چاہیے۔ اگر ویڈیو اچھی لگی تو شیئر اور لائک کرنا، اگر چینل پر نئے ہو تو سبسکرائب کرنا۔ تھینک یو فار واچنگ ازدب موٹیویشن چینل۔ اللہ حافظ۔